बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वज़ीर-ए-आज़म की मुलाकात का दौरानिया जो था सदर प्यूटन के साथ तय शुदा दौरानिया वो 1 घंटे का था, लेकिन इस दौरानिए को 1 घंटे से बढ़ाकर 3 घंटे कर दिया गया। क्यों कर दिया गया? और इसके साथ साथ जब पहले ये तफ्तीश दी गई और इसके ऊपर मुकम्मल तौर पर एक डिप्लोमेटिकली स्टेटमेंट जारी कर दी गई कि 3 बजे मुलाकात जो है वो वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के साथ नहीं होगी। मैंने भी अपनी पिछली वीडियो में आपको ये कहा कि वीडियो जो है वो रीशेड्यूल हो चुकी है, और ये जो बात थी, ये स्टेटमेंट थी, वो बाकायदा तौर पर रशियन सफारत खाने की तरफ से दी गई। फिर उसी शेड्यूल से कुछ ही लम्हों का जो डिस्टेंस था वो सिर्फ हुआ, मुलाकात दोबारा कर दी गई। तो इस मुलाकात को खुफिया क्यों रखा गया और फिर पहले ये स्टेटमेंट क्यों दी गई कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान से मुलाकात नहीं होगी? फिर उसी एक स्पेस के अंदर जब ये बात कही गई कि मुलाकात नहीं होगी, तो पाकिस्तान के जितने दुश्मन थे जिनको मौका मिला उस टाइम फ्रेम के अंदर कि देखें सदर प्यूटन ने अपने मुल्क बुला के इमरान खान से मुलाकात नहीं की, उन्होंने इसके ऊपर क्या सराहियाँ की, बातें क्या की। और फिर जब 2 घंटे बढ़ गए, यानी शेड्यूल्ड मुलाकात 1 घंटे की थी और फिर 3 घंटे हो गए, तो उसके अंदर फैसले क्या हुए, ये बड़ी अहम चीज़ें हैं। फिर इसके साथ आपको मैंने इससे भी आगाह करना है कि इस वक्त जो है वो यूक्रेन की तरफ से भी कुछ जवाबी हमले और कार्रवाइयाँ देखने को मिली हैं, और फिर जो यूक्रेन के सदर हैं उनकी तरफ से भी वाज़ेह तौर पर पैगामात आए हैं, और लग नहीं रहा कि ये जंग जो है वो अब जल्दी थमेगी, क्योंकि हालात इतने नाजुक हो चुके हैं कि दुनिया इस वक्त देख तो रही है, मगर यूक्रेन ने जो है वो फैसला कुछ और ही कर लिया। इन तमाम तफसीलात के ऊपर बात करेंगे, अपडेट्स के ऊपर बात करेंगे, आपको मैं बर वक्त जो है वो तमाम चीज़ों से आगाह करूंगा। तफसीली तौर पर बात करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है हमारे साथ के यूँ जुड़े और बने रहने का, और हम इसी चैनल के थ्रू हम आप तक बर वक्त तफसीली तौर पर चीज़ें पहुँचा रहे हैं। सबसे पहले तो मैं आपको रूसी यूक्रेन के जो सदर हैं उनके कुछ यहाँ पर बातें बता देता हूँ, उनकी तरफ से अपडेट्स जो आई हैं इस एक कॉन्फ्लिक्ट और वॉर के ऊपर, वो आपको आगाह करता हूँ। फिर जो अहम इस वीडियो का हिस्सा है, यानी वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की मुलाकात 1 घंटे से 3 घंटे क्यों कर दी गई, उस हवाले से आपको मैं तफसीली तौर पर आगाह करूँगा। यूक्रेन के सदर की तरफ से इस वक्त बाकायदा तौर पर यह स्टेटमेंट दी गई है, और ये उनकी वजारत दफा की तरफ से ऑफिशियल स्टेटमेंट आई है कि हम हथियार नहीं डालेंगे और आखिरी खून के कतरे तक रूस का मुकाबला करेंगे। फिर सिर्फ यही नहीं, बल्कि जब ये स्टेटमेंट दी गई तो इसके साथ यूक्रेनी मीडिया और वजारत दफा ने यह भी क्लेम किया कि रूसी फौज के 50 फौजी हमने मार दिए हैं। ये पूरी स्टेटमेंट उस बयानिए के अंदर जारी की गई है जो अभी मैं पढ़ रहा हूँ, मेरे सामने है, और इसके अंदर वजारत दफा ने यह भी कोशिश की है कि ये भी बताया है कि हमारी फ़ौज ने यह भी कोशिश की है कि जितनी जल्दी हो सके हम रूसी फ़ौजियों को ना सिर्फ मुल्क से बाहर निकालने के लिए काम करेंगे, बल्कि उन्होंने जहाँ जहाँ पर हमला किया है उसका जवाब भी हम रूस के ऊपर हमला करके देंगे। तो ये अब सूरत हाल जो है वो बड़ी गंभीर होती जा रही है, और पहले ही हमें लग रहा था कि शायद जल्द ही यूक्रेन हथियार डाल देगा और रूसी फ़ौज के सामने जो है वो किसी किस्म की जारहियत नहीं दिखाएंगे। लेकिन अब चूंकि उन्होंने प्रेसिडेंट ने वाज़ेह तौर पर ये स्टेटमेंट दी है कि हम दिफा करेंगे, और फिर साथ ही कहा है, लिखा हुआ है कि हम दिफा भी करेंगे और हम ये जंग जीतेंगे भी, यानी इस अज़म के साथ वो भी अब जंग के अंदर कूद पड़े हैं। फिर इसके साथ जो अहम खबर इस वक्त यूक्रेन की कैपिटल की तरफ से है, उसमें यह है कि पूरे शहर को खाली करना शुरू हो गए हैं, और कैपिटल की जो इस वक्त सड़कें हैं वो तमाम तर सड़कें जाम हो चुकी हैं। ट्रैफिक जहाँ जहाँ पे मौजूद थी, लोगों ने वहीं पे गाड़ियाँ छोड़ के, चीज़ें छोड़ के शहर से मुंतकली शुरू कर दी है, और अब वो किसी और जगह पर पनाह लेने जा रहे हैं। तो बहुत बड़ा बहरान जो है वो जनरेट होने को वहाँ पर अभी कायम खड़ा हुआ। अभी तक की अपडेट्स के मुताबिक रशियन फोर्सेस जो हैं वो हावी हैं और वो जगह जगह पर हमले कर रही हैं, और पूरी जो बॉर्डर लाइंस एरिया है 2000 किलोमीटर का, उसको कंट्रोल किया हुआ है। लेकिन अब चूंकि यूक्रेन की तरफ से भी बाकायदा तौर पर ऐलानात हो चुके हैं और 50 फौजियों को मारने का दावा कर दिया है, तो ये अब 2 से 3 घंटों में बहुत बड़ी कोई झड़प जो है वहाँ पर हो सकती है। इससे पहले हमने आपको ये भी आगाह किया था कि रूस के सदर
پیوٹن نے یہ بھی اعلان کیا ہے کہ یہ جنگ جو ہے وہ کوئی اور شکل بھی اختیار کر سکتی ہے. یعنی یہ اور شکل جو انہوں نے کہا تھا, اس کا مطلب ڈیفینس اینالسٹ اس وقت جو ہے وہ ایٹمی ہتھیار بھی لے رہے ہیں کہ یہ جنگ اگر اس کے اندر کوئی کودتا ہے, کوئی اور آتا ہے اس جنگ کے اندر, کوئی ساتھ دینے آتا ہے یوکرین کا, تو ہم اس کو بھی نہیں چھوڑیں گے. تو پھر واضح طور پر اٹیکس جو ہیں وہ کسی بھی نوعیت کے ہو سکتے ہیں. اب جب یہ ساری صورتحال وہاں پر بنی ہوئی ہے اور عالمی جنگ لگنے کے قریب ہے اور پوری دنیا اس وقت جو ہے وہ رشیا کے اوپر, یوکرین کے اوپر نظریں جمائے بیٹھی ہوئی ہے, تو ایسی صورتحال میں پہلے یہ کہنا کہ ملاقات نہیں ہوگی, پھر ملاقات کا ٹائم جو ہے وہ 3 گھنٹے کر دینا, اس کے پیچھے کیا اہم چیزیں تھیں. سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ وزیر اعظم کی ملاقات سے پہلے شاہ محمود قریشی اور ان کے ہم منصب جو وزیر خارجہ تھے ان کی ملاقات ہو چکی تھی. اب جب پاکستان پرائم منسٹر عمران خان کی ملاقات صدر پیوٹن کے ساتھ ہوئی تو اس کے دوران جو دورانیہ آیا نا, اس میں پاکستان سے بھی اور پاکستان سے باہر بھی بالخصوص بھارتی جو لوگ تھے انہوں نے بڑی باتیں کرنا شروع کر دی. پاکستان کے اندر تو خورشید شاہ صاحب نے جو ہے وہ بڑا واضح طور پر تنقید کی اور کہا کہ اس صورتحال میں عمران خان کو وہاں پر نہیں جانا چاہیے تھا. اب وہ گئے ہیں تو وہاں پر ملاقات بھی نہیں ہو رہی, تو صاف واضح ہے کہ نہیں جانا چاہیے تھا. پھر اسی طریقے سے بھارت کی طرف سے بھی جو تنقید ہے وہ بڑی دیکھنے کو ملی کہ یہ پرتپاک استقبال تھا, یہ شاندار ان کا استقبال تھا, اس طریقے سے عزت ملی کہ بلایا گھر اور پھر صدر ملے بھی نہیں. تو بڑی تنقید جو ہے وہ کی جا رہی تھی, پاکستان کو اس جنگ کے اندر دھکیلا جا رہا ہے. تو یہ جتنی بھی قیاس آرائیاں تھیں, پھر خود اس کی ملاقات ہونے کے بعد وہ تمام قیاس آرائیاں ٹوٹ چکی ہیں. اس وقت جو سب سے بڑی میجورٹی میں جو سب سے بڑی خبر ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے وزیر اعظم عمران خان صاحب جو ہیں انہوں نے ایک اعلان اس وقت کیا ہے کہ ہم روسی صدر کو اس بات کے اوپر قائل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اس جنگ کو روک دیا جائے. یعنی یہ واضح طور پر اشارہ جاتا ہے کہ یہ کسی بھی جنگ کا حصہ پاکستان نہیں بنے گا ملٹری طور پر, اور کوشش کر رہا ہے کہ سفارتی طور پر دوستانہ ماحول کے اندر روس کو قائل کیا جائے کہ وہ اس جنگ کو ختم کر دے اور جو بھی معاملات ہیں ان کو بات چیت کے تھرو حل کر لیا جائے, سفارتی طور پر حل کر لیا جائے. پھر جو اس ڈیوریشن کا ٹائم بڑھایا گیا اس حوالے سے بھی یوکرینی ڈیفینس اینالسٹ اور جو پارلیمنٹیرینز ہیں ان کا اس کے بارے میں بڑا ایک بھرپور موقف سامنے آیا ہے کہ پاکستانی پرائم منسٹر کے ساتھ جو رشین پرائم منسٹر کی انویسٹمنٹس کے حوالے سے بات چیت ہوئی ہے وہ اتنی زبردست ہوئی ہیں کہ ان کے اندر رشین پریزیڈنٹ نے بڑی دلچسپی ظاہر کی ہے اور پاکستان کے اندر جو انویسٹمنٹ کے موقع موجود ہیں ان کو یوز کرنے کے لیے, ان سے فائدہ اٹھانے کے لیے, میوچل بانڈنگ, میوچل انویسٹمنٹس کے لیے رشین پریزیڈنٹ کی یہ ملاقات جو ہے وہ اس کا ٹائم بڑھ گیا. یعنی پروجیکٹس جو ہیں وہ اتنے ڈیل ہوئے, اتنی چیزیں آپس میں میوچل ڈیلز ہوئیں کہ وہ ٹائم کی ڈیوریشن جو ہے وہ پھر بڑھانی پڑی. تو یہ واقعتاً پاکستان کی ایک سفارتی طور پر کامیابی ہے کہ پاکستان نے کسی بڑے اقتصادی ملک کو انویسٹمنٹ کے لیے اپنے ملک میں قائل کیا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو بڑا چیپٹر ابھی باقی ہے وہ رشیا کے پریزیڈنٹ کے ساتھ اس چیز کا اعلان کرنا ہے کہ ہم کیا باقاعدہ طور پر ان کے ساتھ ہیں یا نہیں ہیں, کیونکہ دنیا کی جو بڑی سپر پاورز بلاکس ہیں وہ اس وقت باقاعدہ طور پر ڈیوائڈ ہو چکی ہیں. اب سے کچھ دیر بعد پاکستان کے پرائم منسٹر میڈیا سے گفتگو کریں گے جس کے اندر وہ باقاعدہ طور پر ان چیزوں کے اوپر بھی بات کریں گے. ان تمام تفصیلات کو بھی ہم انشاءاللہ سب سے پہلے آپ تک لے کر آئیں گے. اس کے لیے آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.